अस्सलाम वालेकुम। अबरार शीर आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बदकिस्मती से पाकिस्तान में सियासतदान एक दूसरे पर तरह तरह के इल्ज़ामात लगाते रहते हैं, करप्शन के, अकरबा परवरी के, अब तो मुल्क से गद्दारी के, साजिश के, ये इल्ज़ामात आम हैं। लेकिन बहुत कम ऐसा देखने में आया है कि कोई एक सियासतदान किसी दूसरे सियासतदान की ज़ाती ज़िंदगी पर अटैक करे या किसी दूसरी सियासी जमात के कायद के ऊपर ऐसे इल्ज़ामात लगाए जो कि बड़े संगीन नवैयत के होते हैं, यानी ज़ाती हवाले से। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं अताउल्लाह तारड़, और मैं ज़ाती तौर पर यह समझता हूँ और ऐसा है भी कि वो काफ़ी पढ़े लिखे इंसान हैं, सुलझे हुए इंसान हैं, अगरचे नौजवान हैं, जज्बाती हैं, लेकिन वो दलील के साथ बात करते हैं। लेकिन वो जिस तरह मैंने कहा कि जज्बाती भी हैं और बाज़ औक़ात वो जज्बात में ऐसी बात कर जाते हैं जो मैं समझता हूँ कि उनकी हैसियत या उनकी वो जो एक ज़ाती हवाले से जो उनका एक तासुर है वो उस हवाले से शायद उनको ज़ेब नहीं देती। अब गुज़श्ता रोज़ लाहौर में अदालत के बाहर मीडिया से बातें करते हुए अताउल्लाह तारड़ ने एक, बज़ाहिर तो ये बड़ी मामूली सी बात लगती है, उन्होंने इनडायरेक्टली ये कहा कि वो मुतालबा करते हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा कोई ऐसे डॉक्टर्स की तश्कील दे, बोर्ड तश्कील दे जो कि PTI के कायद इमरान खान के ज़हनी कैफियत का मुआयना करे, क्योंकि बकौल अताउल्लाह तारड़ के कि वो कुछ ऐसी ममनुआ अशिया इस्तेमाल करते हैं जिसके ज़ेरे असर रहते हुए उन्हें मालूम नहीं होता कि वो क्या कह रहे हैं। अब ये बड़ा संगीन इल्ज़ाम है। आपके इल्म है कि जिसे बैंड सब्सटेंस कहते हैं, जिनको आप ममनुआ अद्वियात तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन कुछ इस तरह की अशिया हैं जो कि आजकल पाकिस्तान में आम हैं और माजी में भी इमरान खान पर इस तरह के इल्ज़ामात लगते रहे, और जिसमें मैं समझता हूँ कि हनीफ अब्बासी, उन्होंने तो टेलीविज़न टॉक शोज़ में सरेआम कहा, राना सनाउल्लाह मुतअद्दिद मरतबा ये कह चुके हैं कि यानी इल्ज़ाम लगा चुके हैं कि इमरान खान जो हैं वो कुछ ऐसी ममनुआ अशिया इस्तेमाल करते हैं जिसके ज़ेरे असर रहते हुए उनकी दिमागी हालत दुरुस्त नहीं होती, जिसकी वजह से वो उसके इन्फ्लुएंस में, उसके असर में, जिसे अंडर द इन्फ्लुएंस कहते हैं, ये वो लोग जो मगरिब में रहते हैं वो समझते हैं कि अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ ड्रग्स, अंडर द इन्फ्लुएंस ऑफ एल्कोहल, ड्राइविंग विद द इन्फ्लुएंस, यानी ये एक जुर्म तस्वुर किया जाता है कि अगर आप इवन शराब नोशी करके गाड़ी चलाएं, किसी पब्लिक प्लेस पे जाएं, तो ये वो ममालिक जहाँ पर शराब नोशी की इजाज़त है वहाँ पर भी इसे जुर्म तस्वुर किया जाता है। अब उनका इशारा वाज़े तौर पर यह होता है कि जब मौसूफ अपनी तकारीर करते हैं, इंटरव्यूज़ देते हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, तो वो कोई मखसूस किसी चीज़ के ज़ेरे असर होते हैं, यानी उनका दिमाग उस वक्त उनका अपना दिमाग नहीं होता, बल्कि वो जो दिमाग में बात आए वो कह देते हैं, वो ज़ुबान पर ले आते हैं, चाहे वो कितनी ही मायूब बात क्यों ना हो। अब इस बात को तक़वियत इस तरह वो देना चाहते हैं उनके सियासी मुखालफीन कि उन्होंने मुतअद्दिद मरतबा ऐसी बातें की हैं जिस पर उनको अगले ही लम्हे या उसी गुफ्तगू में उसकी वो खुद तरदीद कर देते हैं, यानी उस बात को खुद ही झुटला देते हैं। और फिर बाद लोग इस तरह की मिसालें भी देते हैं कि एक तकरीर में वो कहते हैं कि न्यूट्रल जानवर होता है, दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस या तकरीर में वो कहते हैं कि अब तुम न्यूट्रल हो तो न्यूट्रल ही रहना, अगले रोज फिर कहते हैं कि न्यूट्रल जानवर होता है, आप न्यूट्रल नहीं रह सकते। तो ये तजादात जो होते हैं ये इंसान की
جو میں سمجھتا ہوں کہ شخصیت اس کو متاثر کرتے ہیں. آبویسلی وین یو آر انڈر دا انفلوئنس آف اینی سبسٹنس، کوئی بھی ڈرگ، میں کوئی الزام نہیں لگا رہا، لیکن یہ اتنے سنگین الزامات ہیں. میں سمجھتا ہوں اور میں اس بات پہ قائل ہوں، یا میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ جو معاملہ ہے، جو اب عمران خان پر ذاتی نوعیت کے الزامات لگ رہے ہیں ان کی شخصیت کے حوالے سے، کہ وہ انڈر دی انفلوئنس بیانات دیتے ہیں، تقاریر کرتے ہیں، ٹویٹ کرتے ہیں، پریس کانفرنس کرتے ہیں یا انٹرویوز دیتے ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کے کسی سینئر رہنما، اگر عمران خان خود نہیں تو پی ٹی آئی کے کسی سینئر ترین رہنما کو اس حوالے سے اپنے مخالفین کو شٹ اپ کال دینی چاہیے، کہ کیونکہ ان کے قائد پر بہت ہی یہ سنگین الزام ہے کہ آپ کے قائد پر اس طرح کا الزام لگایا جائے سیاسی مخالفین کی جانب سے کہ جناب ان کا تو دماغ اس وقت کام ہی نہیں کر رہا ہوتا، وہ کسی اور کیفیت میں ہوتے ہیں. اور کیفیت سب لوگ سمجھتے ہیں، بالفاظ دیگر نشے کی حالت میں ہوتے ہیں. اب نشہ صرف شراب کا نہیں ہوتا، نشہ صرف ادویات کا نہیں ہوتا، نشہ اقتدار کا بھی ہوتا ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ سب سے برا اور واحیات قسم کا نشہ ہے. اور باقی نشوں کے انفلوئنس سے یا اثر سے آپ 5, 10, 20 گھنٹے بعد نکل جاتے ہیں، لیکن اقتدار ایک ایسا نشہ ہے جس کا خمار آپ کو ساری زندگی رہتا ہے، اس وقت تک رہتا ہے جب تک دوبارہ آپ کو اقتدار نہ مل جائے. اور اقتدار کا نشہ جب ٹوٹنے لگتا ہے، جب آپ کو اقتدار سے نکال دیا جائے، تو یہ نشہ ٹوٹنے کی کیفیت پھر ایسے ہی ہوتی ہے جس طرح آج کل عمران خان کی ہے. میں آج دن تک اپنی 30 سالہ صحافتی زندگی میں نے نہیں سنا کہ اس طرح کے الزامات کسی سیاسی جماعت کے قائد پر لگائے گئے ہوں. مثال کے طور پر ذوالفقار علی بھٹو نے ایک مرتبہ، یہ ان کی بڑی مشہور بات ہے، انٹرویو میں یہ کسی جگہ انہوں نے کہا تھا کہ ان سے پوچھا گیا کہ آپ شراب پیتے ہیں؟ انہوں نے کہا ہاں، تھوڑی سی پی لیتا ہوں جب تھک جاتا ہوں. اور اس بات پر مولانا حضرات اور پاکستان کے جو دینی طبقے ہیں انہوں نے بڑا واویلا کیا کہ ذوالفقار علی بھٹو نے. اب ذوالفقار علی بھٹو کی شاید اس وقت اسی کے انفلوئنس میں ہوں گے، انہوں نے سچ بات کہہ دی، لیکن اس پر ملک میں طوفان برپا ہو گیا تھا کیونکہ اس وقت اقتدار میں تھے. اور اس کے بعد بھی کچھ سیاستدانوں پر ذاتی قسم کے الزامات لگتے رہے، لیکن یہ پہلی مرتبہ ہے. یعنی آپ یہ تو کہہ سکتے ہیں کہ آصف علی زرداری کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں، آصف علی زرداری کے اوپر لوگوں کو قتل کرنے کے الزامات ہیں، آصف علی زرداری کے اوپر اور بے شمار الزامات ماضی میں لگائے گئے. سملرلی مختلف جو سیاستدان ہیں، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز، حمزہ شہباز، باقی اپوزیشن کے جتنے بھی، یا سیاستدان کہنا چاہیے، اپوزیشن نہیں، ان پر طرح طرح کے الزامات لگائے گئے. لیکن آج دن تک اس طرح کا الزام جو کہ یعنی نشہ آور ادویات یا نشہ آور اشیاء استعمال کرنے کا الزام کسی سیاستدان پر نہیں لگا. اگر لگا ہے تو وہ صرف اور صرف عمران خان کے اوپر. اور اب ان کی جماعت کو یہ چاہیے کہ وہ دو ٹوک الفاظ میں اس کی تردید کریں، اور جو لوگ ان پر الزام لگا رہے ہیں ان کو عدالت میں لے کر جائیں اور ان کو انصاف کے کٹہرے میں لے کر آئیں، کیونکہ اس سے عمران خان کی عزت دن بدن داغدار ہوتی جا رہی ہے، ان کی شخصیت کو مسخ کیا جا رہا ہے، اور یہ یقیناً نہ یہ عمران خان اور نہ ہی پی ٹی آئی کے حق میں ہے. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.